सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के बड़े बड़े घर, करोड़ों की गाड़ियाँ और लग्जरी लाइफस्टाइल। क्या आपने कभी ये सोचा है कि इसके पीछे असल हकीकत क्या है? अमूमन अब ये बात समझी जा रही है कि इसके पीछे कोई सही और दुरुस्त तरीका नहीं होता। ये पैसे कानून तोड़ के कमाए जाते हैं। और ना सिर्फ यहाँ पे कानून तोड़ा जाता है, बल्कि एक पूरी नस्ल का, एक पूरी जनरेशन का, स्पेशली हमारे यूथ का माइंडसेट बर्बाद किया जाता है। आज पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ी बीमारी सिर्फ एक है, और वो शो ऑफ की बीमारी है। हमारी यूथ इस शो ऑफ का कॉम्प्लेक्स का शिकार हो चुकी है। जब तक एक यूथ के पास, एक नौजवान बच्चे के पास जब तक आईफोन नहीं होगा, जब तक टोयोटा की गाड़ी नहीं होगी, जब तक कोई अच्छे ब्रांड की घड़ी हाथ में नहीं होगी, तो वो कॉम्प्लेक्स का शिकार हो जाता है। वो ये बात सोचने के ऊपर मजबूर हो जाता है कि भाई मैं अपने दोस्तों के पास किस तरह जाऊंगा। ये माइंडसेट, ये आइडियोलॉजी कैसे पैदा हो गई, और ऐसे मुल्क के अंदर पैदा हो गई जिसके अंदर इन चीज़ों का तस्वुर भी नहीं था आज से कुछ अर्सा पहले। आप ये देखिए कि वो माइंडसेट क्यों पैदा ना हो। वो फेसबुक के ऊपर जब बच्चा स्क्रॉल करता है तो पहली पोस्ट देखता है कि एक यूट्यूबर ने, एक सो कॉल्ड इन्फ्लुएंसर ने 12 करोड़ का घर खरीद लिया। वो फिर थोड़ा सा स्क्रॉल करता है तो उसको नज़र आता है कि एक बहुत ही नामवर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हज करने जा रही है और पूरा का पूरा जहाज़ बुक करके जा रही हैं। वो जब थोड़ा सा और स्क्रॉल करता है तो उसको नज़र आता है कि 22 से 23 साल नौजवान लैम्बोर्गिनी की राइड कर रहा है। तो मेरे भाइयों और दोस्तों, वो कॉम्प्लेक्स का शिकार ऑटोमेटिकली होगा, और फ़ौरन उसके माइंड के अंदर जो एक सोच पैदा होगी, वो ये सोच पैदा होगी कि अगर ये 22 से 23 साल नौजवान ये काम कर सकता है, ये चीज़ अचीव कर सकता है, सो वाई नॉट मी। वो फिर उसके लिए प्लानिंग स्टार्ट करता है, और यहाँ से पैदा होती है एक सोच, एक ऐसी सोच जो सिर्फ और सिर्फ शॉर्टकट के ऊपर बिलीव रखती है। अब वो शॉर्टकट का रास्ता ना सिर्फ तालीम, आपको हर एक चीज़ से गुमराह कर देता है, और बंदे का सिर्फ और सिर्फ एक टारगेट बन जाता है कि उसने सिर्फ और सिर्फ पैसा अचीव करना है, उसने पैसा कमाना है, चाहे वो हलाल तरीके से है या वो हराम तरीके से है। ये है शो ऑफ की बीमारी। मज़े की बात ये है कि बात सिर्फ यहाँ पे आके नहीं रुकती, इसका सबसे गहरा असर हमारे अपने ही घरों के अंदर पड़ता है। कि जब वो एक कॉम्प्लेक्स शुदा जो नौजवान है, जब वो ये देखता है कि मेरा बाप इस 50 साल की उम्र में भी आज भी 70 से 80 हज़ार रुपये तनख्वाह ले रहा है, तो वो अपने बाप को ऑटोमेटिकली एक नाकाम शख्स समझना शुरू हो जाता है। और ये बातें सामने आई हैं। अच्छा, ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि क्योंकि वो जब देख रहा है कि रातों रात एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर जो कि ट्रेडिंग करके, सो कॉल्ड ट्रेडिंग करके, फेक तरीके के साथ रातों रात अरबपति बन गया, वो करोड़ों रुपए के घर खरीद रहा है, वो करोड़ों रुपए की गाड़ियाँ खरीद रहा है, तो वो ऑटोमेटिकली फिर ये सोचता है कि यार मेरा बाप तो ओल्ड स्कूल है, इसको तो कुछ पता ही नहीं है कि दुनिया के अंदर क्या हो रहा है। यहाँ से इख्तलाफ पैदा होता है। यहाँ से वो बच्चा अपने घर से भी बागी होना शुरू हो जाता है, और वो एक ऐसी कंफ्यूज पर्सनैलिटी बन जाता है कि ना उसके पास कोई फ्यूचर गोल है, ना उसके पास कोई प्लानिंग है। बस उसके दिमाग में एक ही कन्फ्यूजन और एक ही ब्लर उसके दिमाग के अंदर चीज़ हो गई है कि उसने सिर्फ पैसा कमाना है। यहाँ से वो आइडियोलॉजी, यहाँ से वो सोच पैदा होती है जो हमारे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स ऐसे नौजवान को मिसयूज़ करते हैं अपने टारगेट अचीव करने के लिए। ये पिछले 2 से 3 दिनों के अंदर आपने चीज़ें सामने देख ली, क्या क्या चीज़ें आ रही हैं। बात यहाँ पर नहीं रुकती। आज आप देखें कि एक बाप जो है अपनी बेटी के लिए परेशान है, एक माँ जो है वो अपने बेटे के लिए परेशान है कि मैं इसकी तरबियत किस अंदाज और किस तरीके के साथ करूँ। बच्चे से मोबाइल छीनते हैं तो बच्चा छुप के इस्तेमाल करेगा। बच्चे को आपने बाहर निकालना तो है, बच्चे ने कॉलेज में जाना है, यूनिवर्सिटी में जाना है, वो फिर दूसरे चोर रास्ते ढूंढेगा कि मैं किसी तरीके से अपना गोल अचीव कर लूँ। यहाँ पर काम आता है हमारे इदारों का। मैं अपने इदारों से यहाँ पे मुखातिब होना चाहता हूँ। आपने, आपकी एक तारीख है बड़ी माजरत के साथ कि आप हमेशा रिएक्ट और ऑपरेशंस आप तब करते हैं जब बहुत देर हो जाती है। आपके पल्ले तब चीज़ पड़ना शुरू होती है जब पानी सर के ऊपर से गुजर जाता है। ये चीज़ें बहुत पहले हो जानी चाहिए थी जो आप लोगों ने अब शुरू की हैं। यहाँ पर एक बहुत अहम चीज़ जो मैं आप लोगों को एक याद दहानी कराना चाहता हूँ। आप लोग ज़रा टिकटॉक को स्क्रॉल करके देखें कि वहाँ पे किस किस्म की बेहयाई और किस किस्म की वाहया चीज़ों को प्रमोट किया जा रहा है। टिकटॉक लाइव जैसी बीमारी, आप वहाँ पे जाके देखिए तो सही
کہ وہاں پہ کس قسم کی پنشمنٹ دی جا رہی ہیں. میں خدا کی قسم یہاں پہ وہ چیزیں بیان نہیں کر سکتا, میرے ہاتھ کانپتے ہیں وہ چیزیں بات کرنے سے پہلے, کہ ایک اسلامی ملک کے اندر, ایک اس ملک کے اندر جو کہ کلمے کی نام کے اوپر آزاد ہوا, ایک ایسے ملک کے اندر اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں جو کہ قابل ذکر نہیں ہیں. ایسی چیزیں ہیں جو کہ بندہ اپنے منہ سے بولنے سے پہلے سینکڑوں دفعہ سوچتا ہے. اس قسم کی واہیات, اس قسم کی گندی چیزیں پروموٹ ہو رہی ہیں. ایسی پنشمنٹ دی جاتی ہیں کہ لڑکیاں, اچھا وہ لڑکی بھی جو ہے وہ کیوں کر رہی ہے؟ جب وہ دیکھتی ہے کہ اسی کی عمر کی 25 سالہ جو ایک لڑکی ہے وہ پورا جہاز بک کرا کے حج کرنے کے لیے جا رہی ہے, اس کے دماغ کے اندر پھر ایک آئیڈیالوجی آتی ہے کہ میں نے سیلف میڈ بننا ہے, میں نے بھی یہ ٹارگٹ اچیو کرنا ہے. پھر اس کے لیے اس کو ہر قسم کی اس کو چیلنج دیا جاتا ہے اور وہ لڑکی کرنے کے اوپر مجبور ہوتی ہے. آپ دیکھیں کہ سینکڑوں, ہزاروں, کروڑوں لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں ایک دن کے اندر اس قسم کی پنشمنٹس, اور یہاں پر وہ ماں باپ, وہ بیچارے شریف ماں باپ جو کہ اپنی بچی کی تربیت کرنے کے لیے پریشان ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کب ان کی بیٹی کی کون سی پکچر, کون سی ویڈیو جو ہے وائرل ہو جائے اور وہ خاندان میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتے. یہاں پہ میں اپنے اداروں کو دوبارہ ایک دفعہ جھنجھوڑنا چاہوں گا کہ آپ ذرا 360 کے اینگل کے اوپر ان ساری کی ساری چیزوں کے اوپر نظر رکھیں کہ کیا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر, ورنہ کل کو آپ کی بیٹیاں, آپ کی مائیں, آپ کی بہنیں, آپ کی بیٹیاں کل ان چیزوں کا شکار ہوں گی اور پھر آپ سر کھجائیں گے کہ یہ تو بہت دیر ہو گئی. آج میں ایک پاکستانی یوتھ کو اگین ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ میں بھی ایک نوجوان ہوں, میرے اندر بھی ساری کی ساری خواہشات ہیں, لیکن یہ بڑا سلو پروسیس ہے. ہمارے پاس بہت زیادہ اس قسم کی سینکڑوں کے تعداد کے اندر ہمیں لوگ ملتے ہیں پاکستان کے اندر جنہوں نے سلو پروگریس کے اوپر یقین رکھا, اور سلو پروگریس کے بعد جب آپ اپنا ٹارگٹ اچیو کرتے ہیں تو ڈیوریبل آپ کو چیز ملتی ہے. آپ بابر اعظم کی یہاں پہ مثال اٹھا کے دیکھ لیجئے, اس نے اپنا کیریئر کا آغاز کہاں سے کیا؟ ٹوٹی ہوئی موٹر سائیکل تھی اس کے باپ کے پاس. آج اگر وہ BMW یا آج اگر وہ مرسیڈیز لے کے گھومتا ہے تو وہ اس کا حق بنتا ہے, کیونکہ اس نے اپنی زندگی پوری وقف کی ہے ایک چیز کے اوپر, اس نے اسٹرگل کی ہے, اس نے محنت کی ہے. تو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ایسے لوگوں کو, لیکن راتوں رات امیر ہو جانا, راتوں رات یہ کروڑوں روپے اکٹھا کر لینا غلط طریقے کے ساتھ, حرام طریقے کے ساتھ, اس کے اگینسٹ ہم بولیں گے اور ہم بولتے رہیں گے, کیونکہ ہماری یوتھ, ہمارا نوجوان, ہمارے بھائی, ہماری بہنیں اس سے ڈسٹریکٹ ہو رہے ہیں. ہماری یوتھ جو ہے وہ اس ٹائم ایک کنفیوژن کا شکار ہے. آپ لوگ کنفیوز نہ ہوں, آپ لوگ فور سائٹ رہیں, آپ لوگ مثبت سوچ اپنائیں, آپ لوگ پازیٹیو سوچیں کہ ہم ان تمام کے تمام ولگیرٹیز کے اندر سے ہم کیا ایک پازیٹیو چیز نکال سکتے ہیں. آج یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, آپ ایک پازیٹیو آواز بن سکتے ہیں سوشل میڈیا کے اندر. آپ بہت ساری ایسی چیز کر سکتے ہیں جو پاکستان کے اندر کنٹریبیوٹ کرے. آپ شارٹ کٹس کے اوپر بلیو نہ رکھیں. اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے نصیب کے اندر آپ کا رزق لکھا ہوا ہے, جو پیسے آپ کے نصیب میں لکھے ہوئے ہیں وہ آپ کے پاس چل کے آئیں گے, لیکن آپ کو صحیح راستہ اپنانا ہے, آپ کو محنت کرنی ہے, آپ کو اللہ رب العالمین کے اوپر بلائنڈ ٹرسٹ کرنا ہے. میرا یہ بلیو ہے اور یہ ایکسپیرینس ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ایسے راستے سے نکال کے اللہ تعالیٰ آپ کو اس پوائنٹ کے اوپر لا کے کھڑا کر دیتے ہیں جو آپ نے کبھی پلان بھی نہیں کیا ہوتا. اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے. آپ اللہ کے اوپر بلیو رکھیں, اپنا تعلق باللہ اسٹرانگ کریں. آپ XYZ کو اپنا دوست نہ بنائیں, آپ اللہ کو اپنا دوست بنائیں. اور جس دن اللہ جو کہ اس پوری کی پوری کائنات کا خالق اور مالک ہے, وہ جب آپ کا دوست بنے گا تو آپ کے لیے فیم میٹر نہیں کرے گا, پھر آپ کے لیے ویوز میٹر نہیں کریں گے, پھر آپ کے لیے میٹر کرے گا کہ یار میں نے اپنے اللہ کو کیسے خوش کرنا ہے. اور جن لوگوں کی یہ آئیڈیالوجی ہوتی ہے, ہم نے دیکھا ہے کہ وہ دنیا میں بھی کامیابیاں پاتے ہیں اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں نوازتا ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.